औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंबर की दुनिया के साथ जी अस्सलाम वालेकुम। दुआ पढ़ते हैं सबसे पहले। हर नेक काम से पहले आप शुरू करने से दुआ ज़रूर पढ़ा करें, दुआ से बरकत पड़ जाती है उस काम में। तो दुआ पढ़ते हैं, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो आज जो मौज़ू लेके आई हूँ मैं, बड़ा डिफरेंट सा है और पहले शायद आपने ना सुना हो, क्योंकि पहले ये चीज़ मेरी भी नज़र में नहीं गुजरी। तो बस मेरे दिमाग ने ये काम किया, तो मैं क्यों ना ये चीज़, जब मेरे जहन में ये चीज़ आई है तो मैंने कहा क्यों ना मैं इसको करूँ कि शायद किसी की मेरी बात यानी कि किसी के दिल तक उतर जाए। तो ये है जी, आज का मेरा मौजू है मिडिल क्लास लोग, जो कि गरीब लोग बेचारे, उनके लिए है। उनको एक अच्छा सा मशवरा दे रही हूँ कि देखें, एक तो लोग जो अमीर होते हैं उनके पास पैसे भी वाफर होते हैं और घर बार हर चीज़ उनके पास होती है दुनिया की, मगर वो बच्चे कम क्यों पैदा करते हैं? मुझे इसकी रीज़न मुझे तो समझ आ रही है, कम बच्चों को अच्छी पढ़ाई, मगर इन लोगों को नहीं अभी तक समझ आई बेचारों को कि इतने बड़े बड़े बंगले होते हैं इनके, इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, हर चीज़ होती है, तो फिर भी उनका एक बच्चा, दो बच्चे, हद तीन बच्चे। तो आज ये बात तो थोड़ी सी मज़ाक ही है, इस बात को फॉलो करें, मेरी को इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। फ़ायदा होना चाहिए, बात जैसी भी हो। तो बात ये है कि हम बजाय के 10 बच्चे पैदा करें या 8 बच्चे पैदा करें, ये मैं अपने मिडिल क्लास गरीब लोगों को बता रही हूँ कि आप कहते हैं ना, एक तो गरीब ऊपर से बदतमीज़। इसका क्या मतलब है कि एक तो आप अफोर्ड नहीं कर सकते, इतनी इनकम नहीं होती आपकी कि आप अफोर्ड करके इतने बच्चों को पढ़ा सकें, उनको अच्छा खाना दे सकें, अच्छा पहनावा कर सकें। तो ये सारे कुछ के लिए आप सोचें कि आप बजाय कि इतने सारे बच्चे पैदा करने के, आप 2 बच्चे या हद 3 बच्चे पैदा करें। यकीन मानें, ये बहुत अच्छा आइडिया आपको दे रही हूँ, आप मुझे दुआएँ देंगी। और इससे आपको ये फ़ायदा होगा, एक तो जो बच्चे आपके, ये क्योंकि मैं देख रही हूँ कि मेरे पास जो आती हैं काम वाली लड़कियाँ रहती हैं रातों को, उनके दिल पे क्या बीतती है। वो बड़ा बेचारी रोती हैं, छुप-छुप के इधर-इधर। बेशक मैं उनका बहुत दिल बहलाती हूँ, हर दुनिया की आसाइश देती हूँ उनको, मगर कहते हैं माँ-बाप की जगह तो कोई नहीं ले सकता ना। माँ-बाप तो माँ-बाप ही होता है, बड़ी तकलीफ़ होती है जब वो इधर-उधर मैं उनको उदास देखती हूँ तो। तो आप लोगों को शायद रहम नहीं आता, किस तरह अपने बच्चे यूँ तोड़ के आप पकड़ा जाती दूसरों के घरों में, वो क्या सलूक करते हैं, क्या नहीं करते। ये तो उनका अल्लाह के साथ मामला है कि अगर तो वो अल्लाह के डर वाले हैं, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले हैं, तो वो ज़रूर उस बच्चे को प्यार करेंगे और करना भी चाहिए। वो हक रखते हैं इस चीज़ का कि वो अपना माँ-बाप छोड़ के आए हैं, अपना देखो एक लड़पन छोड़ के आए कि जिस उम्र में उन्होंने खेलना कूदना था, जिसमें उसको कोई उनको चालाकी होशियारी, कोई किस तरह की चीज़ नहीं थी उनमें, एक मासूम ज़हन लेके आए हैं वो। तो उनको हमें चाहिए था बच्चों वाला मोहब्बत वाला प्यार करें, मगर देखे ना हम उन पे काम बड़े बड़े डाल देते हैं ना, अभी उतनी एज नहीं हुई होती उनकी कि ये वो काम कर सके, मगर हम उन पे बड़े बड़े काम डाल देते हैं, जिसकी वजह से मैं उनको मुरझाया जब देखती हूँ ना, यकीन माने ये मैं अपनी बात नहीं कर रही, बेशक मैं जितनी मर्जी खुदा खौफ हूँ, मैंने खुल दी होती, जो मर्जी बच्चों खाओ, जो मर्जी पियो, जैसे मर्जी, मगर हर घर में नहीं मैं देख रही। तो आप लोग पहले तो ये कहूँगी कि जिन घरों में वो ये बच्चियाँ हैं या बच्चे हैं, उनको प्लीज़ प्लीज़ उनकी ख़ास उनके लिए आप एहतमाम किया करें। आप जो खाना खुद खाते हैं वही उनको दिया करें। जिस तरह के बिस्तर में आप सोते हैं उस तरह का नहीं, तो कम से कम इतना तो दें कि उनकी सर्दी तो उतर जाए, या उनको फ़र्श ठंडा तो ना लगे, उनके नीचे गद्दा दे दें। बेशक आप रुई का गद्दा दे दें, नहीं मैट्रेस दे सकती। तो ये मैं आपके दिल में खुदा खौफी अमीर लोगों के दिल में डाल रही हूँ कि आप लोग एक इंसान को ख़रीद तो सकते हो, मगर उसकी सहूलतें नहीं दे सकते, या उसके यानी कि आप क्या कहेंगे इसको कि आप उसका मजरू हो जाता है, यानी कि एहसास जो उसका होता है बच्चों का, वो मजरू होता है। उनको बात बात पे एहसास होता है कि काश हम भी अमीर होते तो आज हम यहाँ ना होते। तो ये चीज़ें मैं बहुत, बातें तो बहुत सारी हैं, ये यकीन माने कि इसको एक एक बात को मैं करने लगूँ तो पूरा दिन भी थोड़ा है। तो मैं यही आपको बार बार रिक्वेस्ट साफ लफ्ज़ों में कहूँगी कि एक तो जिनके घरों में वो आ चुके हैं, उनका मेन ख्याल रखें आप ये कि उनको दीन की तालीम ज़रूर उनको कुरान पाक ज़रूर पढ़ाएँ। बेशक आप उर्दू नहीं पढ़ा सकती, ना पढ़ाएँ,
مگر دین کا علم ضرور ان کو دیں، ان کو نماز آنی چاہیے، ان کو قرآن پاک پڑھنا آنا چاہیے، کیونکہ وہ بھی مسلمان ہیں اور مسلمان کے گھر میں وہ بھی پیدا ہوئے ہوتے ہیں۔ تو وہ اگر غریب ہیں تو کوئی ان کا گناہ نہیں ہے۔ اس کا یہ دیکھیں کہ آج وہ غریب ہے نا، کل کو ہم نے غریب ہونا، کہتے جب مر جانا تو ہم نے ان کے ملازم ہونا اور انہوں نے ہمارے مالک ہونا ہے۔ تو اس لیے اگر ہم آخرت کو سوچتے ہوئے دیکھیں نا، تو ان کے لیے یہ تعلیم آپ کم سے کم دینی تو ضرور دینا۔ اس کا آپ کو بھی صدقہ جاریہ ہے، جب تک وہ پڑھیں گے آپ کو ثواب ہوگا۔ اس کا یہ کہ ان کا حق ہے دین کا علم دینا، وہ مسلمان ہیں، مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، تو یہ ان کی مجبوری ہے کہ جہاں تک آگے۔ تو دوسرا پھر میں وہیں سے شروع کرتی ہوں، غریبوں کے لیے ان کو کہتی ہوں کہ خدا کے لیے بچے 2 نہیں تو 4 پیدا کریں، مگر بچوں کا پتہ تعلیم بھی دیں، اب شاید میٹرک تک دیں۔ ابھی آپ کے وسائل نہیں ہیں، بچے آپ نے کم پیدا کیے، جو آہستہ آہستہ ایک چیز بنے گی نا، کم پیدا کیے، مگر جب وہ نا آپ نے اگر شوق پورا کرنا ہے زیادہ رونق کرنے کا، زیادہ بچے بڑھانے کا، تو آپ ان کی 20 سال کی عمر میں، 18 سال کی عمر میں شادی کر دیں۔ سب سے بیسٹ میں یہ آپ کو آئیڈیا دیتی ہوں کہ آج کے دور میں بچہ 18-19 سال کا فل جوان ہو جاتا ہے۔ یہ جو جنریشن آ رہی ہے یہ بہت ایڈوانس ہے، تو اس کے لیے آپ 18-20 کی ایج کا بس شادی کریں، اور جب تک آپ 40 سال کے ہو جائیں گے اور اس بچے کے بچے آپ کے برابر ہو جائیں گے، یعنی کہ وہ بچہ 40 سال کا ہوگا، اس کا بچہ 20 سال کا ہو جائے گا، تو آپ بھی انجوائے کریں گے، اور جو جس کی شادی کریں گے آپ 20 سال کی ایج میں اور 18 سال کی ایج میں، کوشش تو یہی کریں کہ 18 سال کی، جیسے کہ جانے کہ اس کی داڑھی پھوٹ جاتی ہے۔ یہ نہ آپ دیکھیں کبھی یہ پاؤں پہ نہیں کھڑا ہوا، یہ کما نہیں رہا، ابھی اس کی شادی کیوں کرے، ابھی تو اس کا گھر نہیں، ہمارا گھر بن جائے ہمارا، آپ بہت ساری پرابلمیں ڈال لیتے ہیں۔ وہ کیوں؟ آپ کو اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے، آپ کو اللہ پہ یقین نہیں ہے۔ اگر آپ کے 10 لوگ گھر کے کھانا کھا سکتے تو کیا ایک آنے والی اس کے لیے روٹی نہیں ہے آپ کے پاس؟ آپ اس کو بھی روٹی دے سکتے ہیں، کیونکہ وہ اپنا رزق ساتھ لے کے آئی ہے۔ جب کہ اللہ نے وعدہ کیا روٹی وہ دیتا ہے نا۔ ہم کتنی کے باتیں سارا دن کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں ہم؟ کس لیے ہم 7 طرح کے اللہ تعالیٰ میں کھانے دے رہا ہے؟ کیا ہم بہت اچھے ہیں؟ یہ نہیں ہے، یہ صرف اللہ تعالیٰ ہمیں آزما رہا ہے، یہ آزمائش ہے، کسی کو دے کے آزماتا ہے، کسی سے لے کے آزماتا ہے۔ تو اس طرح سے کریں آپ کہ جب آپ بچہ آپ 18-20 سال کا بیاہ دیں گے، 16-17-20 حد یہاں تک بیاہ دیں گے، اتنی دیر کو اس کا بچہ تو وہ دیکھنا کہ آپ کے گھر میں وہ بچے کے بچے آ جائیں گے اور رونق ہو جائے گی، آپ کا گھر بھر جائے گا۔ بجائے کہ آپ زیادہ بچے پیدا کریں گے، یہ کمائیں گے، اتنے سارے پیسے آئیں گے، یہ زیادہ بچے کما کے لائیں گے اور زیادہ پیسے آئیں گے، یہ نہیں۔ آپ تھوڑے بچے پیدا کریں، ان کو جلدی سے شادی کریں، ان کی اچھا تعلیم دے کہ ان کو پڑھا چڑھا کے ان کو اپنے گھر کی رونق بنائیں۔ اس طرح آپ یقین مانیں ایسے گناہوں سے بچیں گے، جس کا گناہ غلطی بچہ کرتا ہے اس کی سزا کس کو؟ اس کے ماں باپ پہ۔ تو میں کہہ رہی تھی کہ جو خدا نہ خواستہ جو بچہ غلطی کرتا ہے، کیونکہ وہ تو ابھی نیا نیا اس کو نہیں پتا ہوتا، اس کو جوانی جوش شوش، وہ سمجھتا کہ دنیا میں ہی آیا ہوں، اس کو آس پاس کے لوگ نہیں اس ٹائم نظر آتے اس کی، کیونکہ آنکھوں میں یہ سب پہ آتی، جوانی کس پہ نہیں آتی؟ سب پہ آتی ہے نا۔ تو وہ لڑپن ہوتا ہے اور بچپن ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ جوانی ہوتی ہے، اور جوانی میں وہ اپنے آپ کو ہواؤں میں اڑتا دیکھتا ہے، تو اس سے اگر خدا نہ خواستہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے، اس کا ذمہ دار ماں باپ ہوتا ہے۔ آج کی بات اس موضوع پہ اتنی کافی ہے، انشاءاللہ میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ بات میری اچھی لگے گی۔ اگر اچھی لگے کمنٹس میں ضرور بتانا، تاکہ میں اس کو بات کو اور تھوڑا سا لمبا کروں گی، کیونکہ ابھی اس میں چیزیں اور ایڈ کرنے والی تھی، مگر یہی کہوں گی کہ بچہ غلطی کرے گا اس کی سزا آپ کو ملے گی۔ آپ بچوں کو غلطی کرنے سے پہلے ان کو بیائیں، ان کا جو حق ہے ان کو دیں، شادیاں وردیاں کر کے، اور ان کے فرائض سے آپ فارغ ہوں، آپ بھی انجوائے کریں، آپ کے بچے بھی انجوائے کریں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، ملتے ہیں پھر اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔